बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं निहाल अहमद शेख मावीन मौलिम अलहिरा उर्दू हाई स्कूल भुसावल। अजीज तलबा, आज हम साइंस दुवम का छठा सबक हैवानात की जमात बंदी, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल, इसका आगाज करते हैं। हयाती जमात बंदी, टैक्सोनॉमी। तारीफ को समझते हैं। नबातात, हैवानात और खुर्दबिनी जानदारों को बाकायदा मुख्तलिफ ग्रुप में तरतीब देने के अमल को जमात बंदी कहते हैं। इन ग्रुप को टैक्सा और वाहिद को टैक्सॉन कहते हैं। चंद मिसालों के जरिए हयाती जमात बंदी को समझने की कोशिश करते हैं। अजीज तलबा, आप अपनी स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं जिनमें बहुत सारी किताबें बेतरतीब रखी हुई नजर आ रही है। क्या इस तरह की सूरत हाल में मुताले करने के लिए आपको जिस किताब की जरूरत है वह आसानी से मिल सकती है? हम जानते हैं कि इन बेतरतीब और गैर मुनज़्ज़म तरीके से रखी हुई बहुत सारी किताबों में से मुताले करने के लिए मतलूबा किताब को तलाश करना नामुमकिन है। इन किताबों को सलीके से रखने के लिए क्या कर सकते हैं? किन किताबों को एक साथ रखना चाहिए? एक मखसूस मजमून से मुतल्लिक किताबों को एक साथ रखना चाहिए। अजीज तलबा, इसी तरह दुनिया में लातादाद हैवानात और नबातात पाए जाते हैं। मुख्तलिफ अक़साम के इन नबातात और हैवानात को मुनासिब ग्रुप में तरतीब दिए बगैर इंसान के लिए इनका मुतालिया करना तकरीबन नामुमकिन है। मुनासिब और बाकायदा मुताले के लिए नबातात और हैवानात की जमात बंदी जरूरी होती है। जरा याद कीजिए, जानदारों की जमात बंदी करने के लिए कौन कौन से उसूल का इस्तेमाल किया जाता है? अजीज तलबा, आप अपनी स्क्रीन पर एक चार्ट देख रहे हैं। याद रखिए, जानदारों की जमात बंदी इनकी मुश्तरिक और मुख्तलिफ खुसूसियात की बुनियाद पर की जाती है। अजीज तलबा, इस फ्लो चार्ट के जरिए जानदारों की जमात बंदी को समझते हैं। इनमें सबसे पहले गैर वाज़े मरकज़ा बरदार प्रोक्रियोटिक सेल। हमने गुज़िश्ता जमात में पढ़ा, ये ऐसे यखुलवी जानदार होते हैं जिनमें खुलवी झिल्ली मौजूद नहीं होती है, जिनमें जीनियाती मादे डीएनए बराह रास्त खुलिया माए से जुड़े हुए होते हैं। साथ ही इनमें खुलवी हैवान से भी मौजूद नहीं होते हैं। आलमी मुनीरा में इनका शुमार होता है, जिनमें एक्टिनोमाइसिट्स और साइनोबैक्टीरिया यानी सलाहनुमा जरासीम व बैक्टीरिया का शुमार होता है। नंबर 2, वाज़े मरकज़ा बरदार ईकैरियोटिक सेल। अजीज तलबा, इनमें ऐसे जानदार जो यखुलवी और कसीर खुलवी जानदार होते हैं, जिनके खुलियात में मरकज़वी झिल्ली, मरकज़ीचा और मरकज़ी माया रखने वाला वाज़े मरकज़ा मौजूद होता है। साथ ही इनमें खुलवी हैवान से भी मौजूद होते हैं, इसलिए ये दो हिस्सों में मुश्तमिल होते हैं, यखुलवी और कसीर खुलवी। यखुलवी जानदारों में आलमी प्रोटिस्टा का शुमार होता है। इनमें मुख्तलिफ किस्म की काई और प्रोटोजोआ जैसे अमीबा और पैरामेशियम का शुमार होता है। सिर खुलवी जानदारों को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। नंबर 1, खुलवी दीवार वाले। नंबर 2, बगैर खुलवी दीवार वाले। इनमें खुलवी दीवार वाले हम जानते हैं नबाती खुलिये में खुलवी झिल्ली के अलावा बैरूनी सख्त गिलाफ होता है। इस सख्त गिलाफ को खुलवी दीवार कहते हैं। खुलवी दीवार वालों को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। नंबर 1, खुद कफील। नंबर 2, गैर कफील। आप खुद कफील जानते हैं। खुलवी दीवार वालों को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। इनमें सबसे पहले खुद कफील, नंबर 2 गैर कफील। खुद कफील में नबातात को शुमार किया गया है। हम जानते हैं पौधे शमसी तवानाई की मदद से अपनी ग़िज़ा खुद तैयार करते हैं और ज़रूरत के मुताबिक तवानाई हासिल करते हैं। इसलिए
انہیں خود کفیل جاندار کہا جاتا ہے۔ غیر کفیل ففون کو غیر کفیل کہا جاتا ہے۔ ففون غیر سبز نباتات ہے، ان کے خلیات میں سبز مایہ نہیں ہوتا ہے، اس لیے وہ شیوائی ترکیب کا عمل انجام نہیں دے سکتے۔ وہ سڑی گلی نامیاتی اشیاء سے اپنی غذا حاصل کرتے ہیں، اس لیے انہیں غیر کفیل جاندار کہا جاتا ہے۔ ان کی مثالوں میں ایسٹ اور مشروم شامل ہیں۔ کثیر خلوی جانداروں کی دوسری قسم بغیر خلوی دیوار والے جاندار، ان میں تمام کثیر خلوی حیوانات کا شمار ہوتا ہے۔ جماعت بندی زمین پر موجود حیوانات میں بہت زیادہ تنوع دکھائی دیتا ہے۔ حالیہ اندازے کے مطابق زمین پر تقریباً 7 ملین قسم کے حیوانات پائے جاتے ہیں۔ ان میں سے ہر ایک کا انفرادی طور پر مطالعہ کرنا ناممکن ہے، لیکن اگر حیوانات میں یکسانیت اور فرق پر منحصر گروہ اور ذیلی گروہ بنائے جائے تو ان لاتعداد حیوانات کا مطالعہ بہت آسان ہو جاتا ہے۔ عزیز طلبہ، ہم جماعت بندی کے فائدے دیکھتے ہیں۔ جماعت بندی کے فائدے: جماعت بندی سے جانداروں کا مطالعہ کرنے میں سہولت ہوتی ہے۔ کسی گروہ کے صرف چند حیوانات کا مطالعہ کرے تب بھی اس گروہ کے دیگر تمام حیوانات کی معلومات مل جاتی ہے۔ جماعت بندی کے ذریعے حیوانات کے ارتقاء سے متعلق بہتر آگاہی ہوتی ہے اور حیوانات کی شناخت اور مطالعے میں آسانی ہوتی ہے، جس سے غلطی کا امکان بہت کم ہوتا ہے۔ اسی طرح دیگر جانداروں کے ساتھ حیوانات کے رشتے کو سمجھنا آسان ہوتا ہے۔ ہر حیوان کا مسکن قدرت میں ان کا حتمی مقام سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ حیوانات میں موجود مختلف قسم کے توافق کی معلومات جماعت بندی کے ذریعے حاصل ہوتی ہے۔ حیوانات کی جماعت بندی کی تاریخ: عزیز طلبہ، ہم ماضی سے لے کر جاری میں کن طریقوں سے جماعت بندی کی گئی، اس کی بنیاد اور کون سے سائنسداں اور ماہرین نے پیش کیا، اس کا مطالعہ کریں گے۔ ان میں سب سے پہلے یونانی فلسفر ارسطو، نمبر 2 تھیوفرسٹس، نمبر 3 پلینی، نمبر 4 جان رے، نمبر 5 لینس۔ ان ماہرین نے جماعت بندی کی بنیاد جانداروں کی جسمانی بناوٹ، عادت و اطوار اور مسکن کے لحاظ سے کی۔ اس طریقے کو ترکیبی یا مصنوعی طریقے کا نام دیا گیا۔ ڈابزینسکی، میئر، ان سائنسداں نے جماعت بندی کی بنیاد جانداروں کی جسمانی بناوٹ، خصوصیات، ان کے خلیات، کروموزوم، حیاتی کیمیائی خصوصیات کی بنیاد پر کی۔ اس طریقے کو قدرتی طریقہ کہا گیا۔ کارل ووز، اس سائنسداں نے جماعت بندی کی بنیاد حبل پشت کی موجودگی یا غیر موجودگی کی بنیاد پر کی۔ اس طریقے کو ارتقائی اصول پر اور روایتی طریقہ مانا جاتا ہے۔